सुपर पावर कहा जाने वाला मर्द जो सारी दुनिया की उसकी आंखों में कोई आंख डाल के देख न सकता था, अल्लाह ने झिझोड़ के रख दिया, अल्लाह ने तोड़ के रख दिया। यूं लगता है कि आपका तूफान अल्लाह पाक ने उतार दिया और आपकी हवाएं अल्लाह पाक ने भेजी और सारा का सारा मुल्क अल्लाह पाक ने तबाह करके रख दिया। ये अल्लाह की कुदरत है, ये अल्लाह की ताकत थोड़ी आखिरत का आजाद बढ़ा, दुनिया के दर्द थोड़े आखिरत की जन्नत बहुत बड़ी। लिहाजा हम अपने कदम को वापस लाएं। कोई ऐसे साइड के काम तक कदम पहुंचती है जो ड्रग्स का आदी बन गया है, जो कुत्ता गोली का आदी बन गया है, जो नशा का आदी बन गया है। मेरे प्यारे भाई, अल्लाह के लिए कहो कि वापस न जाओ, अल्लाह के लिए नशे से वापस आ जाओ। अरे कहाँ जिंदगी बर्बाद कर रहे हो, कहाँ अपनी जवानी बर्बाद, तक मेरी सदा पहुंचती हो जिन्होंने नाचने को तहजीब बना लिया, गाने को तहजीब बना लिया, अपनी इज्जत के सौदे करने को अपना बिजनेस बना लिया। अरे खुदा के वास्ते वापस आ जाओ। ये शबाब 5 साल का है, ये शबाब 10 साल का है, ये जवान अल्लाह उसके रसूल की बगावत और नाफरमानियों और जवानों की कदम अल्लाह की नाफरमानी के अड्डों की तरफ उठ रहे हो और बच्चियां बेपर्दों के बाजारों की जीनत बन रही हो और मुसलमान फिर यूं कहे कि साहब हम क्यों जलील हो रहे हैं, हम क्यों तबाह हो रहे हैं, हम क्यों बर्बाद हो रहे हैं, क्यों हमें काटा जा रहा है, क्यों हमें मारा जा रहा है, क्यों हमें जलाया जा रहा है। हम तो अल्लाह का कलमा पढ़ते हैं ना, हम तो अल्लाह की किताब पढ़ते हैं ना, हम तो नबी के नाम पर दुरूद पढ़ते हैं ना। तो जुर्म मेरा और आपका ये है कि हमने अल्लाह के दीन को सीखा नहीं है, हमने अल्लाह के दीन को समझा नहीं है। ये मेरा और आपका बड़ा जुर्म है। इल्ला माशाअल्लाह कि हमारा अपना बड़ा जुर्म है कि हमने अल्लाह के दीन को मुकम्मल तौर से अपनी जिंदगी में जगह नहीं दी है। मैं 5 वक्त की नमाज पढ़ रहा हूँ, मुतमईन हूँ साहब कि मैं 100% दीनदार हो चुका हूँ। हालांकि नमाज ये इबादत में बड़ी इबादत है, लेकिन ये 100% दीनदारी नहीं है। जो बंदा 5 वक्त की नमाज पढ़ रहा है और बाहर झूठ पे सौदे भी चल रहे हो, बाहर सूद पे सौदे भी चल रहे हो और मोबाइल में नंगी फिल्में भी चल रहे हो और घरों में माँ बाप को गालियां भी पड़ रही हो और बहनों के हकूक भी बर्बाद किए जा रहे हो, साहब की तो तहज्जुद नहीं छोड़ती। ये बंदा नमाजी तो कहलाया जा सकता है लेकिन दीनदार नहीं कहा जा सकता, दीनदार नहीं कहा जा सकता। और अल्लाह ताला अपने बंदों से मुकम्मल दीन का मुतालबा करता है। प्यारे भाइयों, ये हमारा जुर्म है कि हमने अल्लाह के दीन को सीखा नहीं है। ये एहसास अपने अंदर में पैदा कर लें, मैं नाक़िस जिंदगी गुजार रहा हूँ, मैं अधूरी जिंदगी गुजार रहा हूँ, मैं मुजरिम बन के अल्लाह की धरती पर जिंदगी गुजार रहा हूँ कि जिसका मुझसे मेरे अल्लाह ने मुतालबा किया, मैं उस दीन को आज सीखने के लिए तैयार नहीं, मैं उस दीन को आज 100% के एतबार से अपनी जिंदगी में जगह देने के लिए तैयार नहीं। प्यारे भाइयों, याद रखने की बात है, बड़ी बड़ी कौमों पर अल्लाह के अज़ाब उतरे हैं, माशरत में वो आवारा हो गए, मामलात में वो बेकाबू हो गए, अखलाकियात के जनाजे उन्होंने निकाले। अल्लाह ने आसमानी दुनिया कौन कौन पर अल्लाह पाक ने वो पत्थरों की बारिश करके दिखाई, आग की बारिश करके दिखाई, जमीन और आसमान से वबाओं और बलाओं को अल्लाह ने उन पर उतार के दिखाया। क्या जुर्म इनका था? इनके बड़े बड़े जुर्म वो तो थे कि अल्लाह के साथ शरीक भी कर रहे होते थे, बगावतें भी कर रहे होते थे, लेकिन गौर कीजिएगा बेहयाइयां उनके अंदर थी, बगावतें उनके अंदर थी, नाफरमानियां उनके अंदर थी। वो जालिम बन गए, वो बेहया बन गए, औरों के हकूक के ज़ाय करने वाले बन गए। तो अल्लाह ने क्या किया कि अल्लाह ने अपने अज़ाब को कोड़ा अल्लाह पाक ने उतारा। वो हदीस मुझे अचानक याद आई है जिसमें अल्लाह के रसूल ने 15 बातें इरशाद फरमाई थी कि जब ये होगी तो अल्लाह के अज़ाब का इंतजार करना, आपको हैरत होगी। अक्सर 15 बातों में उसमें नमाज का जिक्र नहीं है, उसमें नमाज का जिक्र नहीं है, इबादतों का जिक्र नहीं है, ज़कात का अलबत्ता उसमें जिक्र है। आप गौर कीजिएगा, वो जो 15 नाफरमानी अल्लाह की रसूल ने सुनाई उनमें माशरत की नाफरमानी है, मामलात की नाफरमानी है और अखलाकियात की नाफरमानी है। अल्लाह के रसूल की वो हदीस आप सुनिए, आपने इरशाद फरमाया इज़ा तुक़िल अल-फ़यूदु वल अमानतु मग़नमा वज़्ज़कातु मग़रमा
وتعلم لغير الدين وأطاع الرجل امرأته وأبقى أمه وأدنى صديقه وأقصى أباه وصارت الأصوات في المساجد وصار القبيلة فاسقهم وكان زعيم القوم أرذلهم وأكرم الرجل مخافة شره وشربت الخمور وظهرت القينات والمعازف ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتقب عند ذلك ريحا حمراء وزلزلة وخسفا ومسخا وقلبا أو كما قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. ارشاد فرمایا کہ جب مال غنیمت کو اپنی ذاتی دولت سمجھا جانے لگے، امانت کو مال غنیمت سمجھا جانے لگے، زکات کا مان سمجھا جانے لگے، علم دنیا کے لیے حاصل کیا جانے لگے، آدمی بیوی کی اطاعت کرے، ماں کی نافرمانی کرے، دوستوں کو قریب کرے اور باپ کو دور کرے، اور مسجدوں میں کھلا کھلا شور مچائے جانے لگے، قوم کا سردار ذلیل ترین شخص ہو جائے، لوگوں کا ہیرو بدترین شخص ہو جائے، آدمی کا اکرام اس کے شر سے بچنے کے لیے کیا جانے لگے، ناچ گانے کے آلات عام ہو جائیں، ناچنے والی عورتوں کا رواج عام ہو جائے، شرابیں عام پی جانے لگے، نشہ عام ہو جائے، اور بعد کے لوگ پہلے لوگوں کی شان میں گستاخیاں کریں. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ پھر انتظار کرنا کہ زمینیں پھٹیں گی، پھر انتظار کرنا کہ پتھر برسیں گے، پھر انتظار کرنا کہ سر آندھیاں چلیں گی، اور پھر انتظار کرنا کہ سورتوں کو اللہ تعالیٰ کتے اور خنزیر کا بنا دے گا. 15 بیماریوں کی طرف حضور نے اشارہ کیا. 15 بیماریاں اکثر جو جڑی ہیں معاشرت سے جڑی ہیں، معاملات سے جڑی ہیں، اخلاقیات سے جڑی ہیں، کہ جب بد اخلاقی کی جا رہی اللہ کا عذاب اتر رہا ہے، بے حیائیاں ہو رہی اللہ کا عذاب اتر رہا ہے، دن میں خرابیاں آ رہی ہیں، معاملات میں خرابیاں آ رہی ہیں، اللہ کا عذاب اتر رہا ہے. میرے بھائیوں، ہم اپنی زندگی کو 100% دین پر گزارنے کی عزم کریں، ارادے کریں، اور آج اپنے اس جرم سے اپنے اللہ کی بارگاہ میں مجھے اور آپ کو آج اس مسجد میں توبہ کرنی ہے کہ اللہ میرا بڑا جرم ہے، جہاں اور نافرمانیاں زندگی میں، یہاں نافرمانیوں کی ایک بنیادی وجہ کہ میں نے دین کو سیکھا نہیں ہے، میں نے دین کو سمجھا نہیں ہے، میں نے دین کو زندگی میں جگہ دی نہیں ہے. آج میں ارادہ کر کے اٹھا جائے، اللہ سے توبہ کھلا کر کے اٹھا جائے کہ آج سے جینا انشاءاللہ 100% دین پر ہے، آج سے مرنا انشاءاللہ 100% دین پر ہے. ہم مکمل دین کو زندگی میں لانے کا عزم کریں. اللہ دنیا کی زندگی کو اللہ کو جنت بنا دے گا، اللہ دنیا کی زندگی کو جنت بنا دے گا، اور آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ جنت کے مزے اللہ تعالیٰ مقدر کرے گا. ہم 100% دین کو اپنی زندگی میں جگہ دیں. ہم عبادت بھی انشاءاللہ کریں گے، ہم نمازیں بھی انشاءاللہ پڑھیں گے. نماز تو بہت بڑا اسلام کا حکم ہے، فرمایا جو نماز کو زندہ کرتا ہے وہ اپنے دین کو قائم کرتا ہے، اور جو نماز کو چھوڑتا اپنے دین کو ڈھا دیتا ہے. نماز کوئی چھوٹا عمل نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں صاحب اللہ بڑا غفور و رحیم ہے، تو کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو میدان کربلا میں اس بات کا علم نہ تھا کہ اللہ بڑا غفور و رحیم ہے؟ کیا کچھ ہو رہا ہے، کس کے ساتھ جنگ دشمن کر رہے ہیں؟ نواسہ رسول ہیں، جگر گوشہ رسول ہیں. حضرت حسین رضی اللہ عنہ 70-72 افراد کا قافلہ، خیمہ لگا ہوا، گھر کی خواتین اندر ہیں، گھر کے چھوٹے بچے اور بچیاں اندر ہیں، اور باہر کیا کچھ ہو رہا ہے. جب شروع ہونے سے پہلے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی آنکھ لگی، آنکھ کھلی تو مسکرانے لگے. بہن زینب نے کہا کہ بھیا کیا مسکرائے ہو؟ ارشاد فرمایا کہ آنکھ لگی تو اپنے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے خواب میں دیکھا. اللہ کے رسول نے مجھ سے فرمایا کہ بیٹا میں تجھے لینے کے لیے آ چکا ہوں، میں تجھے لینے. اللہ کے رسول جس کے استقبال کی بشارت دے رہا ہوں، اور جن کو اللہ کے رسول نے ان کے بچپن میں یوں کہا ہو کہ حسن و حسین یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے. آج یہ بندہ میدان کربلا میں نماز نہ پڑھتا، اللہ کی قسم اس کی جنت کے درجے میں فرق نہ پڑتا. لیکن یہ پیغام دیا ہے کہ یوں اللہ کے حکم کو پورا کیا جاتا ہے، اور یوں نمازیں پڑھی جاتی ہیں، یوں اللہ کے رسول کے دین پر قربان ہوا جاتا ہے. جب شروع ہونے سے پہلے مجمع آمنے سامنے ہے، شمر بدبخت ادھر کا سپہ سالار اس کو سفید داغ کی بیماری تھے،
उस पर नजर पड़ी तो कहा कि सच कहा था मेरे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। किसी ने पूछा क्या बात है? इरशाद फरमाया कि मैंने अपने नाना की जुबान से सुना था कि मैं देख रहा हूँ एक चिक्का बड़ा कुत्ता मेरी औलाद को खून पी रहा है। वो देखो शिमर निगाहों के सामने खड़ा हुआ है। 3 दिन से पानी पीने को नहीं मिला था, पानी पीने को नहीं मिला था। जंग शुरू हो गई, होते होते ज़ुहर की नमाज का वक्त दाखिल हुआ। तकरीबन आधे साथी शहीद हो चुके हैं। घर में कैसा चीख चिंगारा मचा होगा, घर की खवातीन कैसा उनकी आहें अल्लाह के अर्शों को हिला रही होगी, और कैसा अजीब दर्द भरा मामला। तकरीबन आधे साथी शहीद हो गए। दुआ की नमाज का वक्त हुआ तो इन्होंने अपने साथी हजरत ज़हर से फरमाया कि ज़हर जाओ, जाकर कूफे वालों से कहो कि थोड़ी देर के लिए जंग बंद कर दो, हमें नमाज पढ़नी है। यहाँ तो कारखाने बंद नहीं होते हैं, यहाँ तो तरतीबें नहीं बनते हैं कि भैया तू इतना संभाल ले, मैं पढ़ जाता हूँ तो फला मस्जिद में नमाज पढ़ लेना। वहां जंग बंद करने की डिमांड हो रही, क्यों? क्या हमें नमाज पढ़नी है? उन्होंने जाके शिमर बदबख्त से कहा कि शिमर थोड़ी देर के लिए जंग बंद कर दो, हम नमाज पढ़ना चाहते हैं। तो शिमर ने कहा कि हम तो तुम्हें नमाज में भी कत्ल करेंगे और तुम्हारी नमाज भी नहीं होती है। उन्होंने फरमाया कि लानत तो इस पर तेरी नस्लों पर, अरे जिस खानदान के तो पहले नमाज मिली क्या उनकी नमाज नहीं होती? वापस आके पैगाम दिया, कभी हजरत वो बदबख्त शिमर कहता है हम तुम्हें नमाज में भी कत्ल करेंगे। तो हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु फरमा सकते थे चलो भाई अभी तो जान पर बनाई है, नमाज तो बाद में पढ़ लेंगे, अभी इससे जंग करो। उन्होंने फरमाया कि भाई हम नमाज नहीं छोड़ सकते, एक काम करो आधे इससे जंग करो, आधे नमाज के लिए अल्लाहु अकबर कहो। और गोया के जुबान हाल से पैगाम दिया कि सारी दुनिया के लोगों को ये पैगाम दे दो कि यूं अल्लाह की दीवार में सजदे किए जाते हैं, यूं अल्लाह के हुक्म को पूरा किया जाता है। पानी पीने को नहीं था तो वुजू कहां से करते हैं? वो पता नहीं करबला की मिट्टी से तयम्मुम हुआ या अपने खून से वुजू किए, किसी का हाथ कटा, किसी का पैर कटा और बदन जख्मी है, और उस कैफियत में ये बंदों ने अल्लाह अकबर कही है और रुकू भी हो रहे हैं और सजदे भी हो रहे हैं। किन कैफियत के साथ उन्होंने नमाजों को अदा किया होगा? ज़ोहर की नमाज किस कैफियत के साथ हुई है? होते असर की नमाज का वक्त दाखिल हुआ, सारे साथी शहीद हो चुके हैं, अकेले बचे हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। क्या दर्द भरा मंजर है, क्या दुख भरा मंजर है, और घर की खवातीन कैसा रो कर नचा होगा। मुझे याद आया इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे हैं। इनका नाम अपने दादा के नाम पर अली था, लेकिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन के लक़ब से मशहूर हो गए। वो भी उस मौके पर मैदान करबला में थे, सख्त बीमार से खीमे के अंदर थे, अगर बाहर होते तो वो भी ज़िबा कर दिए जाते। जिंदगी में रोते बहुत थे। किसी ने उनसे पूछा कि हजरत आप इतना रोते क्यों हैं? अजीब जुमला फरमाया था कि याकूब अलैहिस्सलाम का एक बेटा यूसुफ खो गया था और 40 साल के बाद मिला, तो इंतजार कर कर रो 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 बाप की आंख की रोशनी खत्म हो गई। मैंने अपनी आंख के सामने करबला के मैदान में अपने पूरे खानदान को कटते देखा है, मेरी आंख का आंसू कैसे खुश्क हो सकता है? क्या दर्द भरा वाक़या है, क्या दुख भरा वाक़या है। असर की नमाज का वक्त दाखिल है तो सोचा कि क्यों ना अब मैं भी दुनिया से जा रहा हूँ तो अपने छोटे बेटे अब्दुल्ला उसको आखिरी नजर देख लो। खीमे में आवाज दी कि अब्दुल्ला को भेजना है, मैं आखिरी नजर उसको देखना चाहता हूँ। हज़रत अब्दुल्ला को बाहर भेजा गया। इत्मीनान ये है कि बच्चे पर दुश्मन हमला न करेंगे। बच्चे को बाहर मंगवाया, उसको गोद में लिया, बाप की आखिरी नजर बेटे के चेहरे पर पड़ रही है और ये वालिद यूं समझता है कि अब ये दुनिया से जा रहा है, बच्चा तो अभी रहने वाला, लेकिन आसमानी फैसले कुछ और है कि इस बाप की आंख के सामने उसके बेटे की रूह उसके अपने बदन से जुदा होनी है। अल्लाह की तकदीर गालिब आई और दुश्मनों में से दुश्मन ने तीर का निशाना लगाया, उसने तीर छोड़ा, वो सनसनाता का तीर आके गोद के बच्चे अब्दुल्ला की गर्दन के पार निकल गया। 2 झटके में रूह निकल गई, उसके खून का फव्वारा छूटा, बाप के हाथ में बच्चे का खून, उसको लेके करबला की मिट्टी में बिखेर दिया और आसमान की तरफ देख कर अल्लाह पाक से कहा कि अल्लाह अगर तू मुझसे राजी है तो मैं भी तुझसे राजी हूं, मेरा तुझसे कोई गिला शिकवा नहीं है।
असर की नमाज का वक्त हो चुका है, अब यूं कहा कि नमाज को नहीं छोड़नी है, असर की नमाज शुरू कर दी, सजदे में गए। दुश्मनों ने कहा कि अगर इनको खत्म करना है तो नमाज में इनका सर इनके बदन से जुदा कर दो। अगर इसने सलाम फेरा में से किसी एक को न छोड़ेगा, नवासे रसूल सजदे में है और सर को बदन से जुदा कर दिया गया। कि दुनिया से जाते जाते पैगाम दिया है कि यूं नमाजें अदा की जाती हैं। हम तो लोग नहीं छोड़ पाते, हम तो कारोबार नहीं बंद कर पाते हैं, हम तो शटर नहीं गिरा पा रहे हैं, हम बिस्तर नहीं छोड़ पा रहे हैं। मेरे भाइयों, हम नमाजों को जिंदा करें, इस सारा मजमा करें, इंशाअल्लाह मौत की शाम तक इंशाअल्लाह नमाज की पाबंदी करेंगे। हम नमाजों को अपने अंदर जिंदा करें। कुरान पाक में इरशाद फरमाया, नमाज तमाम बेहयाइयों से और नाशाइस्ता हरकतों से रोकती है। हम नमाजी बन जाए इंशाअल्लाह, हम नमाज को जिंदगी में जगह दे दें, बहुत सारी बुराइयों से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत करेगा। हमें इबादत भी इंशाअल्लाह करनी है, हमें नमाज इंशाअल्लाह पढ़नी है, हमें कुरान से इंशाअल्लाह दोस्ती करनी है। ये कुरान कब्र का भी साथी, हशर का भी साथी, आखिरत तक जन्नत तक पहुंचाने वाला। आज जन्नत की बात है, इस उम्मत के हाथ में नबी ने कुरान थमाया था, बस मोबाइल ही रहेगा, कुरान हाथों से निकल गया। कुरान आज धूल खाते हुए मस्जिदों में पड़ा हुआ, घरों में पड़ा हुआ, बल्कि रेशमी रुमाल में लपेट के ताक की जीनत बना के रख दिया। कब खोलेंगे? रमजान के महीने में खोलेंगे। अरे ये कुरान तिलावत के लिए उतरा है, गौर फिक्र करने के लिए उतरा है, अमल करने के लिए उतरा है, दिल में बसाने के लिए उतरा है। अब कुरान को अपने दिल में बसाएं। मुबारक मसीने जिनमें अल्लाह का कलाम महफूज है, जिसमें अल्लाह का कुरान उतरा हुआ, और मुबारक वो ज़बानें जो दिन रात कुरान की तिलावत के साथ वक्त उनका गुजरता है। मुबारक वो कान जो कुरान सुनते हैं, मुबारक आंखें जो कुरान देखती हैं। याद रखने की बात है, हशर के मैदान में वो जुबान बड़ी बदकिस्मत होगी जो अल्लाह के कलाम पे न चल सके हो, वहां बड़ी बदकिस्मत होगी जो अल्लाह के कलाम को न देख सके हो, वो कान बड़े बदकिस्मत होंगे जो अल्लाह के कलाम को न सुन सके हो। हम कुरान से दोस्ती करें, हम कुरान से दोस्ती करें। अल्लाह में इकबाल ने क्या शानदार कहा था, लिखना नहीं आता तो मेरी जान पढ़ा कर, हो जाएगी तेरी मुश्किल आसान पढ़ा कर, और पढ़ने के लिए तुझको अगर कुछ न मिले तो चेहरे पर लिखे दर्द के उन्वान पढ़ा कर, और लाए तेरी रूह को तस्कीन मिलेगी तो कुर्ब के लम्हात में कुरान पढ़ा कर। आ जाएगा इकबाल तुझे जीने का करीना, तू सरवरे कौनैन के फरमान पढ़ा कर। हम कुरान से दोस्ती करें। 24 घंटे में कोई 1 घंटा हमारे पास कुरान के लिए नहीं है, कोई आधा घंटा हमारे पास कुरान के लिए नहीं है। महीनों गुजर जाते कुरान को हाथ में लगाया, सालों गुजर गए कुरान को हाथ में लगाया। अल्लाह बचाए, अल्लाह बचाए, जिंदगी गुजर गई कुरान को हाथ में लगाया। आज तक एक मरतबा भी कुरान पाक को खत्म करने की नौबत न आई। कितनी बड़ी महरूमी की बात। हम कुरान से दोस्ती करें, हम कुरान से दोस्ती करें। अटक के बढ़ना दोहरा अजर अल्लाह पाक अता करेगा। नहीं आता इमाम सबसे सीखिए, हाफिज सबसे सीखिए, आलिम सबसे सीखिए, सीखने की कोई औरत नहीं है। शैतान इंसान को नाउमीद करता है कि तेरी तो 40 हो चुकी है, 50 हो चुकी है, अब तो कहां से कुरान सीखेगा? सीखने का जमाना रुखसत हो चुका है। मैं आपको बताऊं, अक्सर सहाबा ने कुरान बड़ी उम्र में सीखा है, बड़ी उम्र में सीखा है। कलमा पढ़ा 30 साल की उम्र में, तो उसके बाद ही कुरान सीखा ना। कलमा पढ़ा 40 साल की उम्र में, उसके बाद कुरान सीखा है। कलमा पढ़ा 45 साल की उम्र में, उसके बाद कुरान सीखा है। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने कलमा पढ़ा 38 साल की उम्र में, के बाद ही तो कुरान सीखा। हम कुरान से दोस्ती करें, हम कुरान को वक्त दें। रात में हम जल्दी नहीं पर भाई काम कर, इशा के बाद घर आ जाएं, दोस्तों की मजलिस से खत्म करके 1 घंटा वीआईपी टाइम अपने अल्लाह को दे दें। 10 से 11 का टाइम मेरे अल्लाह का, न बीवी का गुजर न बच्चों का गुजर। अब कुछ कुरान पढ़ूंगा, कुछ अल्लाह अल्लाह करूंगा। हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई। अब तो आज आपको खलवत हो गई, एक जो तुझसे मोहब्बत हो गई, सारी
دنیا ہی سے وحشت ہو گئی، لا تجر کو اب کہاں ہٹتا ہے دل، ہو گئی اب تو محبت ہو گئی کہ ہمارے جوان آج سوسائڈ کیوں کر رہے ہیں، یہ جوان ہمارے ڈرگس کی طرف کیوں بڑھ رہے ہیں، نشہ کی طرف کیوں بڑھ رہے ہیں، کاروبار میں نا امید کر کے رکھا ہوا، دنیا بھروں میں نا امید کر کے رکھا ہوا، ارے سب کو چھوڑو اللہ سے لگا لو، اللہ کی قسم و سکون اللہ تعالیٰ کا کرے گا جو بادشاہوں کو بھی میسر نہیں ہے۔ یہ قرآن کا اعلان ہے، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، سن لو دنوں کا اطمینان اللہ نے اپنی یاد میں رکھا ہوا۔ ہم اللہ سے یاری تو لگائیں، ہم اللہ سے دوستی تو کریں۔ ارے بتاؤ دنیا کا کوئی نام ایسا جس میں اللہ جیسی چاشنی بھری ہو، جس میں اللہ جیسی مٹھاس بھری ہو، آدمی اللہ کہے وہ میں پانی بھر جاتا ہے۔ آپ کلمہ پڑھیے، اللہ والے ذکر سکھاتے ہیں، لا معبود الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مسجود الا اللہ، لا مرغوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا الہ کیا مزہ منہ میں بھر رہا ہوتا ہے۔ ہم سبحان اللہ کہیں، ہم الحمدللہ کہیں، ہم اللہ اکبر کہیں، کیا نورانیت محسوس ہوتی ہے، کیا دل میں منہ میں مزہ بھر رہا ہوتا ہے۔ ایک بزرگ تھے وہ فرماتے تھے پوری کائنات میں سب سے زیادہ دل لگانے کے لائق کوئی ذات ہے وہ اللہ کی ذات ہے۔ اس سے قرآن کا اعلان ہے فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، ارے لوگوں اللہ کی طرف دوڑو، یہ دنیا کی عورتوں کی طرف نہ دوڑنا، یہ دنیا کے حسن جمال کی طرف نہ دوڑنا، اور یہ پیسہ سونے چاندی کی طرف نہ دوڑنا، اس میں چل کر لیا کرو، دوڑو اللہ کی طرف، دل لگاؤ اپنے اللہ سے، یاد کرو اپنے اللہ کو۔ حدیث میں اللہ کی رسول نے فرمایا جددوا ایمانکم، اپنے ایمان کی تجدید کر لیا کرو۔ صحابہ نے کہا حضرت وہ کیسے نجدد ایماننا، ہم اپنے ایمان کی تجدید کیسے کریں؟ آپ نے فرمایا اکثروا من قول لا الہ الا اللہ، اکثر لا الہ الا اللہ پڑھتے رہا کرو۔ ہم اللہ کے نام کی رٹ لگائیں، ہم اللہ کی یاد کے ساتھ وقت گزاریں۔ کوئی بڑا بندہ ہم تو یوں کہیں کہ بھیا تو بہت پریشان ہے، دیکھ ٹینشن مت لے، دن اور رات میں نہ صبح اور شام آدھا گھنٹہ جب آ کے میری آفس میں بیٹھ رہا کر وہ تیرے سارے مسئلے میں ہینڈل کر لوں گا، بندہ کتنا مطمئن ہوگا۔ وہ فلاں سیٹ صاحب نے کہہ دیا کہ آدھے گھنٹے کا چکر لگا جایا کر، ساری کائنات کا رب اللہ مجھ سے کہتا ہے اور آپ سے کہتا ہے میرے بندے تو فجر کی نماز کے بعد اور عصر کی نماز کے بعد تھوڑی دیر مجھے یاد کر لیا کر، میں 24 گھنٹے تیرے کاموں کی کفایت کروں گا۔ ساری کائنات کا اللہ مجھے یہ کہہ رہا ہے، تھوڑی دیر اللہ کو یاد کر کے تو دیکھیں۔ ہم تیسرا کلمہ پڑھ لیں، ہم درود شریف پڑھ لیں، ہم استغفار پڑھ لیں، کیسی برکتیں اللہ تعالیٰ دکھائے گا۔ لوگ پریشان ہوتے ہیں جی کاروبار نہیں چلتا، بس لاس ہو رہا ہے، یہ اولاد نہیں ہے اور شادی نہیں ہو رہی، یہ مسئلہ ہے۔ آپ استغفار کی کثرت کرو، اللہ ساری مشکل کی گھٹنوں سے اللہ کو نکال کے دکھائے گا، رزق کی برکتیں اللہ تعالیٰ عطا کرے گا، دعا میں قبولیت اللہ تعالیٰ عطا کرے گا، اولاد کے ذریعے اللہ پاک تمہاری مدد کرے گا۔ آدمی استغفار کی کثرت تو کرے، یہ بڑی دولت ہے۔ لوگ بابا کے پاس جاتے ہیں، بابا کوئی تعویذ تو اولاد ہی نہیں ہو رہی ہے، بابا کوئی علاج کرو، بابا کہتے ہیں کسی نے تھی اولاد باندھی ہے، اللہ فرماتے ہیں اولاد دینا میرے بس میں ہے، میں جس کو چاہوں لڑکا دوں، جس کو چاہوں لڑکے دوں، اور جس کو چاہوں دونوں دوں، جس کو چاہوں دونوں نہ دوں، تو اللہ دینا چاہو کوئی باندھ دے، یہ امپوسیبل ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم استغفار کی کثرت کریں، اللہ تعالیٰ آسانیاں کر دے گا۔ لوگ کہتے ہیں مولانا شادی نہیں لگ رہی ہے، رشتے آپ نے توڑ جاتے ہیں، کسی نے رشتہ بند دیا تو کیا کریں؟ ہم استغفار کی کثرت کریں، اللہ تعالیٰ آسانیاں مقدر کر دے گا، کاروبار میں اللہ پاک آسانی مقدر کر دے گا۔ ہمارے بزرگوں میں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا دلچسپ واقعہ آپ سنیے گا۔ بڑے عالم تھے، وقت کے بہت بڑے آدمی، جو گاؤں دیہات کا حضرت کا سفر تھا۔ ایک گاؤں میں پہنچے، شام ہو چکی تھی، سردی کا زمانہ تھا، مغرب پڑی، حضرت نے سوچا عشاء بھی پڑھتا ہوں اور اسی مسجد میں قیام کر لیتا ہوں، اور اگلی صبح کوئی اور گاؤں میں جانا تھا۔ تو حضرت نے عشاء کے بعد آپ نے چاہا کہ مسجد میں آرام کر لوں۔ مؤذن صاحب بہت سخت ہے، انہوں نے کہا یہ کوئی مہمان خانہ اور مسافر خانہ نہیں ہے، یا رکنے کی اجازت بھی کوئی نہیں ہے، تاکہ اللہ کے بندے سردی بہت ہے، اگر رکنے
کی اجازت دے تو بڑا احسان ہو جائے. کبھی کوئی اجازت نہیں, آپ کہیں اور جا کے آرام کریے. حضرت کو باہر کر دیا. حضرت نے سوچا کہ کوئی ٹھکانا تو اپنا ہے نہیں, اللہ کے در پر مسجد کی پہلی پر سو جاتا ہوں, وہاں پر لیٹنے لگے. مؤذن نے وہاں سے جا کے دھکا دے دیا. اللہ والوں کے انداز بھی بڑے نرالے ہوتے ہیں. امام احمد بن حنبل یہ وہ بندہ ہے جو ساری دنیا میں اس زمانے میں مشہور تھا. اگر وہ یوں کہتے مؤذن سے کہ تجھے پتہ ہے میں کون ہوں, میں احمد بن حنبل ہوں, مؤذن ان کا اٹھا کے ان کو سر پہ بٹھا لیتا تھا. لیکن یہ بھی اللہ والوں کے انداز ہوا کرتے ہیں, میں کچھ نہیں, میرا کچھ نہیں, اور خود سے کچھ نہیں. حضرت نے اپنے نام کا کوئی اظہار نہ کیا. اب اس نے وہاں سے بھی لب نکال کے دھکا دے دیا. مقدس کے سامنے ایک نان بھائی رہتا تھا, روٹی بنانے والا بندہ. اس کی نظر پڑی ان پر, دیکھا کوئی مسافر بندہ ہے, آ کر کہتا ہے کہ حضرت دیکھیے میری چھوٹا سا میری دکان ہے, میں روٹی پکاتا ہوں, سونے کی جگہ میرے پاس بھی نہیں ہے, آپ یہاں پر آ جائیں. آپ کے پاس بیٹھ جائیں گے تو تھوڑا سردی سے بچ جائیں گے. کبھی بہت احسان. حضرت جا کے بیٹھ گئے. وہ بندہ روٹیاں پکا رہا ہے اور استغفار پڑھ رہا ہے, رب اغفر لی, اللہ اغفر لی, اللہ معاف کریے, معاف کریے, معاف کریے. وہ استغفار پڑھ رہا ہے. حضرت نے کہا کیا تو اتنا استغفار کرتا ہے؟ اس نے کہا یہ میرا روز کا معمول ہے, میں روٹیاں پکاتا ہوں, استغفار پڑھتا ہوں. حضرت نے فرمایا کہ استغفار کی تو بڑی برکات ہوتی ہیں, تو نے آج تک کیا دیکھی ہیں؟ اس نے کہا کہ حضرت میں نے استغفار کی برکت یہ دیکھی, میری کسی دعا کو اللہ رد نہیں کرتا, میں جو مانگتا ہوں اللہ پاک مجھے عطا کرتا ہے. البتہ ایک دعا ہے برسوں سے مانگ رہا ہوں, آج تک قبول نہیں ہوئی. حضرت بھی چونک گئے, بھیا وہ کون سی دعا ہے جو تم برسوں سے مانگ رہے ہو, آج تک اس کی قبولیت کا ظہور نہ ہوا؟ اس نے کہا کہ حضرت شہر میں بہت بڑے عالم رہتے ہیں, امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے آدمی ہیں, میں گاؤں دیہات کا آدمی ہوں, میں سفر کر کے ان کے شہر جا نہیں سکتا, اور اتنا چھوٹا سا ہمارا گاؤں, اتنا بڑا عالم ہمارے گاؤں میں کیوں آئے گا؟ میں برسوں سے اللہ سے دعا کر رہا ہوں کہ اللہ مجھے اپنے بندے امام احمد بن حنبل کی زیارت کرا دے, آج تک یہ دعا قبول نہیں ہوئی. حضرت نے سنا تو رونے لگ گئے اور رو کر فرمایا کہ اللہ کے بندے تیرے استغفار کی برکت سے اللہ نے احمد بن حنبل کو کھینچ کر تیرے دروازے پر اللہ پاک نے کھڑا کر دیا. یہ استغفار کی برکت ہے. ہم اللہ کی یاد کے ساتھ وقت گزاریں, ہم نبی کی نقل اتاریں, ہم نبی کی سنتوں پر چلیں. بتکلف لوگ اوروں کی نقل اتارتے ہیں نا, ہمارے بزرگ ہیں سارے جمی صاحب دامت برکت ہوں, وہ یوں فرماتے ہیں ارے بولو لوگ نقل مار کے پاس ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ یہ مجمع تو سارا انٹلیکچوئل کا بیٹھا ہوا ہے, نقل مارنے کا تو ان کا سوال ہے. میں دنیا کی بات کر رہا ہوں, لوگ پیپر میں نقل مار کے پاس ہو جاتے ہیں. وہ یوں فرماتے ہیں بھائی تم ہمارے نبی کی نقل اتار لو, تم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل اتار لو, اللہ کو پہلے لگو گے. موسیٰ کلیم اللہ کے مقابلے پر فرعون شیطان کی فوج کے ساتھ آیا ہوا, اللہ نے اس کو غرق کیا دریا میں. اللہ موقع دیتا ہے, اللہ موقع دیتا ہے نافرمانوں کو, اللہ چانس دیتا ہے نافرمانوں کو, اللہ ڈھیل دیتا ہے نافرمانوں کو. اس نے کئی سو سال تک حکومت کی ہے اور ظلموں کے پہاڑ بنی اسرائیل توڑ دیے. اللہ نے ڈھیل دی, لیکن جب پکڑا تو پکڑ کے اللہ پاک نے جہنم کی آگ کا ایندھن بنا کے دکھایا. آج بھی دنیا میں اللہ کے عذاب کے کوڑے برس رہے ہیں, آج بھی دنیا میں اللہ کے عذاب کے کوڑے برس رہے ہیں. سپر پاور کہا جانے والا ملک جو ساری دنیا کی اس کی آنکھوں میں کوئی آنکھ ڈال کے دیکھ نہ سکتا تھا, اللہ نے جھنجھوڑ کے رکھ دیا, اللہ نے توڑ کے رکھ دیا. یوں لگتا ہے کہ آپ کا طوفان اللہ پاک نے اتر دیا اور آپ کی ہوائیں اللہ پاک نے بھیجی اور سارا پتا ملک اللہ پاک نے تباہ کر کے رکھ دیا. یہ اللہ کی قدرت ہے, یہ اللہ کی طاقت ہے. اللہ موقع دیتا ہے, اللہ ڈھیل دیتا ہے, اور یہ بات بار بار سمجھاتا ہے دیکھو بے حیا نہ بننا, نافرمان نہ بننا, باقی نہ کرنا. جائیں جا کر دیکھیں امریکہ میں ناچنے والوں کے گھروں کو اور ناچنے والوں کے گھروں کو, اور یہاں کے روکنے نہیں آنسوؤں کے ساتھ سب کچھ اللہ نے اجاڑ کے دکھا دیا, سب کچھ اللہ نے برباد کر کے دکھا دیا. میں فرعون کی بات کر رہا تھا, اللہ نے اس کے لشکر کو اس کے ساتھ جب غرق کیا
تو اس کی فوج کا ایک آدمی تھا جو موسیٰ علیہ السلام کے جیسا لباس پہنتا اور ان کے جیسا چہرہ مورا بنا کر وہ موسیٰ علیہ السلام کی نقل اتارتا تھا. اللہ نے اس کو بچایا. موسیٰ علیہ السلام کی نظر پڑی کہ اللہ اس کو کیوں بچا لیا؟ اللہ پاک نے فرمایا کہ موسیٰ وہ تیری نقل اتارتا تھا مجھے پیارا لگا, میں نے اس کو دنیا کے عذاب سے بچا لیا. اس کو اپنی موت مرنے دیں, مرنے کے بعد جو معاملہ اس کے ساتھ کرنا ہے کر لوں گا. اور پیارے بھائیوں اور نوجوان دوستوں, موسیٰ کلیم اللہ کی نقل اتاری, اللہ کو پیارا لگا. ارے ہم حبیب اللہ کی نقل اتارے, اللہ کو کتنے پیارے لگیں گے. ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل اتاریں, اللہ کو کتنے پیارے لگیں گے. ایسی زندگی بنا جائیں کہ قبر مترے تو منکر نکیر دیکھ کر کہیں کہ نبی کا غلام آیا ہوا ہے, نبی کا عاشق آیا ہوا ہے. اپنی زندگی میں نبی کی سنتوں کو متکلف زندہ کرنا ہے. میرے نبی کھاتے ایسے تھے, سوتے ایسے تھے, چلتے ایسے تھے, بولتے ایسے تھے, دیکھتے ایسے تھے. ان کی سنتوں کو زندگی میں جگہ دی جائے. اپنی معاشرت کو پاکیزہ بنایا جائے, اپنے معاشرے کو پاکیزہ بنایا جائے. اپنے گھروں میں دین کی فضائیں زندہ کی جائیں, اپنے گھروں میں پردے کے اہتمام زندہ کیا جائے. اپنی شادیوں سے فضول رسم و رواج ختم کیے جائیں اور نہ گانا ختم کیا جائے. حیات و گمانی والی زندگی اختیار کی جائے. آنکھوں کو جھکانے والی زندگی ہو. آنکھوں کا جھکانا بڑی دولت ہے, بے حیائی سے بچنا بڑی دولت ہے. ہمارے بزرگ تھے حکیم اختر صاحب رحمت اللہ علیہ, انہوں نے بڑے پیارے اشعار کہتے ہیں. انہوں نے کہا تھا بے پردہ حسینوں سے ہوا تنگ زمانہ, آنکھوں نے شروع کر دیا دل کو ستانا. ممکن نہیں صورت میں نہ ہو کوئی تغیر, بیکار ہے پھر ان سے تیرا دل کا لگانا. لیکن اگر آنکھوں کو تو نہ ان سے بچائے, ممکن نہیں پھر دل کا تیرا ان سے بچانا. آنکھوں کی حفاظت میں ہے اس دل کا سکون بھی, وہ نفس کرے تجھ سے کوئی اور بہانا, اور دھوکا ہے تجھے لطف حسینوں سے ملے گا. ابلیس کے کہنے سے کبھی اس پہ نہ جانا, اور پاگل کی طرح پھرتے ہیں عشاق مجازی. بے چین ہے دن رات یہ بدنام زمانہ, اور بہنا ہے اگر چین سے سن لو یہ میری بات. آنکھوں کو حسینوں کی نظر سے نہ ملانا, اکثر کی ایک بات نصیحت کی سنو تم, ان مردہ حسینوں سے کبھی دل نہ لگانا. اب آنکھوں کو جھکانے والے بنے, اب آنکھوں کو جھکانے والے بنے. جس کی آنکھ جھکنے والی بن جائے ساری دنیا کے شیطان مل کے اس کو گمراہ نہیں کر سکتے, اور جس کی آنکھ آوارہ ہو جائے ساری دنیا والے کے اللہ والے مل کر اس کی تربیت نہیں کر سکتے. آنکھ بڑی بڑی چیز ہے. اب آنکھ جھکانے والے بنے, بے حیائی اور نافرمانی سے اپنے آپ کو بچائیں, ناچ گانے سے اپنے آپ کو بچائیں. امی جان عائشہ سے پوچھا گیا, امی جان زلزلے کیوں آتے ہیں؟ حضور کی بیوی نے فرمایا جب شرابیں پی جاتی ہیں, اور جب ناچ گانے کی محفلیں چلتی ہیں, اور جب زنا ہوتے ہیں, آسمانی دنیا پر اللہ پاک کو غیرت آتی ہے. اللہ فرماتے ہیں زمینیں کھینچتی جائیں. اب زمین پھٹ رہی ہے اور پانی چڑھ رہے ہیں اور زمینیں لرز رہی ہیں. کیا کچھ ہو رہا ہے کہ بے حیائیاں کی جا رہی ہیں, نافرمانیاں کی جا رہی ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا تھا جس بستی میں سود پھیل جائے, جس بستی میں زنا پھیل جائے, اس بستی والوں نے اپنے اوپر اللہ کے عذاب کو حلال کر کے رکھا ہوا ہے کہ ان پر اللہ کا عذاب آئے گا. حدیث میں زنا یورث الفقر, زنا غربت لے کر آتا ہے, زنا تنگیاں لے کر آتا ہے. بے حیائی اللہ کے عذاب کو دعوت دیا کرتی ہے. میرے پیارے بھائیوں, کیونکہ آپ حضرات کو میں نیک سمجھ رہا ہوں, لیکن موبائل کی دنیا باتیں دور تک سنی جاتی ہیں, تو کسی ایسے بھائی کے کان تک میری صدا پہنچتی ہے جو زنا کی طرف جا رہا ہے, جو شراب کی طرف جا رہا ہے, جو نشے کی طرف جا رہا ہے, جو گٹکا گولی کی طرف جا رہا ہے, جو بے حیائیوں کی طرف جا رہا ہے. اللہ کا وعدہ دیتا ہوں کہ اللہ کے وعدے سے واپس نہ جاؤ, اپنے آپ کو جہنم کی آگ کا ایندھن نہ بناؤ, اپنے آپ کو جہنم کی آگ کا ایندھن نہ بناؤ. اب ایسی بیٹیوں کے کان تک میری صدا پہنچتی ہو, ایسی بہنوں کے کان تک میری صدا پہنچتی ہو جنہوں نے ناچنے کو تہذیب بنا لیا, گانے کو تہذیب بنا لیا, اپنی عزت کے سودے کرنے کو اپنا بزنس بنا لیا. ارے خدا کے وعدے سے واپس نہ جاؤ. یہ شباب 5 سال کا ہے, یہ شباب 10 سال کا ہے, یہ جوانی 15 سال کی ہے, اس کے بعد بڑھاپے کی زندگیاں ہیں. ساری زندگیاں آنکھوں بہانے کا موقع ہوگا, اور پھر آخرت میں ہمیشہ کے لیے جہنم
की आखिरी धन, खुदा के वास्ते अपनी जवानी का सौदा न करो, खुदा के वास्ते बेहयाई की तरफ न बढ़ो। किसी ऐसी बहन के कान तक मेरी सदा पहुंचते हो जिसने नाचने वालियों को जिंदगी कैरियर बनाया, गाने वालियों को जिंदगी कैरियर बनाया। मैं यूं कहूं कि क्या तुम हशर के मैदान में जहन्नमियों की सब में खड़ा होना पसंद करोगी, या हुजूर की बेटी फातिमा के साथ खड़ा होना चाहती हो, या हुजूर की बीवियों के साथ खड़ा होना चाहती हो? फैसला तुम्हारे हाथ में है। दुनिया की लज्जत थोड़ी, आखिरत का आगाज बड़ा। दुनिया के दर्द थोड़े, आखिरत की जन्नत बहुत बड़ी। लिहाजा हम अपने कदम को वापस लाएं। कोई ऐसे भाई के काम तक सदा पहुंचती है जो ड्रग्स का आदी बन गया है, जो कुत्ता गोली का आदी बन गया है, जो नशा का आदी बन गया है। मेरे प्यारे भाई, अल्लाह के लिए कहो कि वापस न जाओ, अल्लाह के लिए नशे से वापस आ जाओ। अरे कहाँ जिंदगी बर्बाद कर रहे हो, कहाँ अपनी जवानी बर्बाद कर रहे हो, किस रोक पर तुम अपने कदम को लेकर जा रहे हो? किसी ऐसे भाई के कान तक मेरी सदा पहुंचती है जो शराब नहीं पीता है, नशा नहीं करता है, लेकिन पैसे कमाने के लिए वो नशा और गोलियों का डीलर बन के बैठा हुआ, वो कुत्ता गोली का डीलर बन के बैठा हुआ। अल्लाह का वादा देखे तो कि अल्लाह के वक्त तौबा कर लो। अपनी अलमारियां पैसों से भरने के लिए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु की उम्मत को सौदा न करो, उनके जवानों की जवानियों पर सौदा न करो। हशर के मैदान में अल्लाह के रसूल को क्या जवाब दोगे? हशर के मैदान में तुम्हारी औलाद तुम्हारा अपना गिरफ्तार पकड़ेगी। हमें हराम की कमाइयां क्यों खिलाई थी, हमें गलत कमाइयां क्यों खिलाई थी? किसी ऐसे भाई के काम तक मेरी सदा पहुंचती हो जिसने नाचने वालों को जिंदगी का हीरो बनाया। जो कहूं कि वापस रह जाओ, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी अपना लो, उनके दीन को जिंदगी में जगह दे दो। अब माशरत नबवी बनाएं, अपने घरों में पर्दे की फिजा कायम करें, अपनी बच्चियों को दीन सिखाएं, अपने बच्चों को दीन सिखाएं, अपनी खवातीन को अल्लाह के रसूल का दीन सिखाएं, उन्हें चुपना सिखाएं। अल्लाह ने हमें घर दिया, आमतौर से हमारे शहर की फिजा है, पानी भरने के इंतजाम घर के बाहर हुआ करता है, हम खाना घर में खाते हैं, हम घर के अंदर सोते हैं, हम अपनी जरूरियात घर के अंदर पूरा करते हैं। हमारी माओ बहनों में गैरत भी बहुत होती है और छुपने का जज्बा भी बहुत होता है, लेकिन इंतजाम हम नहीं करते। पानी भरने का इंतजाम बाहर है, वो मजबूर होकर घर से बाहर निकल नहीं, उन्हें पानी संदास से भरना पड़ रहा है। अल्लाह करे मेरी दर्द भरी सदा कोई समझे। हम पूरा इंतजाम घर के अंदर करने, ठीक है, तो थोड़ी तंगी हो जाएगी ना, उसी तंगी में खाना भी चल रहा है, उसी तंगी में सोना भी चल रहा है, भाई थोड़ा घर के अंदर पानी भरने का इंतजाम कर दो कि हमारी खवातीन को बाहर निकलने का मसला ही कोई ना है। अरे कितनी बेहयाइयां खत्म हो जाएंगी और कितने गुनाह खत्म हो जाएंगे और कितना हमारी खवातीन महफूज हो जाएगी। लिहाजा माशरत नबवी बनाई जाए, मामला साफ किए जाए, लेन देन साफ किया जाए, बहनों के हकूक अदा किए जाएं, भाइयों के हकूक अदा किए जाएं, किसी का जानी माली हक हमारे जिम्मे बाकी हो, हम अदा करने वाले बने। मामलात को साफ रखना, हशर अल्लाह के सामने इस कैफियत के साथ जाएं कि बंदों का कोई हक हमारे अपने जिम्मे न हो। आज बहनें तरसती अपने हिस्से को, आज भाई तरसने अपने हिस्से को, लाखों दबा कर लोग कहते हैं किसका लौटाया, तेरा लौटाऊंगा, या कितनी ताकतें निकाल के दिखा दे। बचपन का दौर था, एक बाप की गोद देखी थी, एक माँ की गोद देखी थी, एक प्लेट में बैठकर बहन और भाई बचपन में खाना खाया करते थे, एक सेहन में बचपन में खेला करते थे। कोई दौर ऐसा भी आया, बहन ने भाई का पेशाब भी धुलाया, तो खाना भी धुलाया, अब वक्त गुजरता रहा, अब बड़े हो गए, अम्मा बदलियां दरख्त हो गए, अब सारी प्रॉपर्टी पर भाई का कब्जा। अब बहनें बोलती है कि भैया हमें तुम्हारा कुछ भी नहीं चाहिए, कुरान और हदीस से हमारा जो करता है बस हमको दे दो, आपको ये दर्द भरी दास्तान मिलेगी। कितने बहनें अपने हिस्से का मुतालबा करते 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 और बूढ़ियों के मरकम के जाके कब्रिस्तान में सो गई। जालिम भाई ने बहन के हक को नहीं अदा किया। ये वाइट कॉलर चोर है जो अपनी बहन का मुजरिम है, जो अपने भाई का मुजरिम है। हम हुकूक अदा करने वाले बने, हम अखलाक की बुलंदियों पर जाएं, हर एक की खैर खा बने। हम जो कमाते हैं औरों पर भी लगाने का अज़्म इरादा करें। आपको कारोबार में तरक्की का जबरदस्त नुस्खा बताऊं, अपने कारोबार में अल्लाह को पार्टनर बना लो, एक पार्टनरशिप अल्लाह की कर
दो, 100 कमाऊंगा तो 10 अल्लाह के नाम पे लगाऊंगा। अरे जिसके कारोबार में पार्टनर अल्लाह हो उसको नुकसान हो ही नहीं सकता। 100 में से 10 अल्लाह के नाम। मैं ऐसे लोगों को शहर में जानता हूँ जिनकी 50% पार्टनरशिप अल्लाह के साथ है और बता लाखों कमाता है। 1 लाख कमाया, 50,000 अल्लाह के नाम पे लगा दिया। एक ऐसे बंदे को जानता हूँ जिसकी तकरीबन 1/3 पार्टनरशिप अल्लाह के साथ है। 100 कमाया तो तकरीबन 24 रुपया अल्लाह के नाम पे फौरन निकाल दिया। आप अल्लाह को पार्टनर बना लो और ये पार्टनरशिप कहां लगाओगे? अम्मी के वहां से कुछ लेकर आ गए, बहनों के वहां से कुछ सामान वामान खरीदा और ले जाके अचानक बहन के घर दे दिया, भाइयों के घर दे दिया, पड़ोसियों का ख्याल कर दिया, कोई बेवा मिस्कीन जरूरतमंद है उनको जाकर दे दिया। सर्दी का जमाना था, सर्दी भी बड़ी हो रही है और किनारे गरीब बस्तियां और ओढ़ने और बिछाने के सामान कोई नहीं। अल्लाह ने दिया है, ढेर सारे कंबल खरीद दो 10-15 हजार रुपए के और जाओ अपने कुछ दोस्तों के साथ। मोबाइल न लेकर जाओ के साथ हमें फोटो खिंचाने हैं, मैं फला गरीब को कंबल दे रहा हूँ और फला गरीब के बच्चे को मैं कंबल दे रहा हूँ। अल्लाह के लिए खामोशी से जाके गरीब के बच्चों का इंतजाम करना है। अल्लाह ने दिया 10% जो हमने निकाला, जाकर कई महीने भर का राशन खरीदा और कोई हमारे जान पहचान में कोई गरीब है, खामोशी से जाके घर में दे दो। अल्लाह की कसम इसकी रात की दुआएं अल्लाह के आर्शों को हिला देंगी और जिस तक हम अल्लाह के नाम पे लगाएंगे ना, अल्लाह 100 दफा फिर से रिटर्न करके दिखाएगा। लिहाजा प्यारे भाइयों, अल्लाह के नाम पर लगाने वाले बने और उनकी खैर कबर करने वाले बने। हम औरों को देंगे, अल्लाह एक सब हमको अता करेगा दुनिया में और आखिरत में बेहिसाब अता करेगा। ये सारी बातें मजाक के तौर पे मैंने की हैं, मैं खुद भी इन बातों पर अमल का मोहताज हूँ। मैं भी आज नियत करता हूँ इंशाअल्लाह इस जुमा को जिंदगी का इनकलाबी जुमा बनाऊंगा। कोई जुमा तो इनकलाबी बन जाए, कोई बयान तो इनकलाबी बन जाए, कोई मौका तो इनकलाबी बन जाए कि मैं आज से बन जाऊं अल्लाह का, अल्लाह के रसूल का। मेरे भाई ने जुमा की मुबारक घड़ियां हैं, अल्लाह ने हमें अपने दर पर बुलाया, अल्लाह की रहमत के दर खुले हैं और भाई आज अपने अल्लाह से तौबा कर ली जाए, अपने अल्लाह से माफियां मांग ली जाए और जिस अल्लाह के पास जाना और जिस नबी को